कैमरा ऑन रखना है सबने। तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं हिफाजत में आता हूँ अल्लाह की। अब सबसे बड़ा हमारा इनेमी कौन है? शैतान। शैतान। और सबसे अच्छे हमारे दोस्त कौन है? अल्लाह ताला। और अल्लाह। सबसे अच्छी सेफ्टी हमें कौन दे सकते हैं? अल्लाह। अल्लाह ताला। तो हमें सेफ्टी किसकी लेनी है? अल्लाह ताला की। अल्लाह ताला की। वेरी गुड। और किससे सेफ्टी लेनी है? किससे दूर जाना है हमको? शैतान। शैतान से। वेरी गुड। तो देखो, ये जब हम बोलते हैं ना अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसका मतलब होता है मैं हिफाजत में आता हूँ, मैं सेफ्टी में आता हूँ, मैं प्रोटेक्शन में आता हूँ अल्लाह की। किससे? शैतान से। अब शैतान कैसा है? शैतान बहुत खराब है, शैतान रिजेक्टेड है। अल्लाह ताला ने उसको जन्नत से निकाला है ना, मालूम है आप लोगों को? यस सर। पहले वो जन्नत में था, फिर अल्लाह ताला की बात उसने नहीं माना तो अल्लाह ताला ने उसको निकाल दिया, इसलिए उसको बोलते हैं रिजेक्टेड। रिजेक्टेड को उर्दू में क्या बोलते हैं? मरदूद। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, मरदूद है। मैं हिफाजत में आता हूँ, मैं सेफ्टी में आता हूँ अल्लाह की, शैतान से, जो मरदूद है, जो रिजेक्टेड है, जो बहुत बुरा है, जो बहुत खराब है। अल्लाह ताला ने उसको रिजेक्ट कर दिया, अल्लाह ताला ने उसको भगा दिया। तो अगर हम भी अल्लाह ताला की बात नहीं मानेंगे ना, तो अल्लाह ताला हमें भी निकाल लेंगे, अपनी सेफ्टी से निकाल लेंगे, अपनी जन्नत से निकाल लेंगे, अपने से हमें दूर कर देंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है? ये पढ़ना है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जब भी कायदा पढ़ेंगे, जब भी कुरान पढ़ेंगे, जब भी पारा पढ़ेंगे, जब भी अच्छे काम करेंगे, जब भी लिखना पढ़ना शुरू करेंगे, कोई होमवर्क कर रहे हैं घर में, साइंस का है, मैथमेटिक्स का है, अपना ईवीएस का है, कुछ भी अगर कर रहे हैं तो हम पहले क्या पढ़ लेंगे? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो सबसे अच्छा इंसान की पहली सोच क्या होनी चाहिए? सेफ्टी। कि जब हम लोग कहीं पे जाते हैं ना, बीच वगैरह में एंजॉय करने के लिए, तो वहां पे समंदर में जाने से पहले हमें क्या करते हैं? कोई राइड वगैरह हम करते हैं तो हमको सेफ्टी कोट पहनाते हैं, है ना? यस इसी सर। तरीके से जो इंजीनियर्स वगैरह रहते हैं, वो साइड में जो काम करते हैं, जो ब्रिज वगैरह बनाते हैं, तो वो भी अपना एक सेफ्टी का ड्रेस पहने रहते हैं। तो हमें भी हमेशा क्या करना है? सेफ्टी लेना है। जैसे वो लोग बाइक चलाते हैं, स्कूटी चलाते हैं, तो क्या करते हैं? सेफ्टी के लिए हेलमेट लगाते हैं। कार चलाते हैं तो सेफ्टी के लिए क्या करते हैं? बेल्ट बांधते हैं। तो हम कुरान पढ़ने जा रहे हैं, अच्छे काम करने जा रहे हैं, तो सबसे पहले हमें क्या लेना है? अल्लाह ताला की सेफ्टी लेना है। आया ये समझ में सबको? यस सर। यस। अब फिर उसके बाद क्या कहते हैं हम? बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे साथ रिपीट करो आप लोग। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वापस बोलो जोर से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसमें हा है, हा को जोर से बोलना है, रहमानिर रहीम। ठीक है? सीरत, आसिम, ये मार्क क्यों किया तुम लोगों ने? स्क्रीन पे बिल्कुल भी कुछ भी मार्क नहीं करना है, लिखना नहीं है। आप इसको इरेज करो। आसिम, सीरत, कैमरा ऑन करके बैठो। बिस्मिल्लाहिर। बस अब स्क्रीन पे टच नहीं करना है बिल्कुल भी। तो यहाँ पे लिखा है बिस्मिल्लाहिर, फिर रहमानिर, फिर रहीम। ये लिख लो आप लोग, सब लोग फटाफट। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और हमेशा सबक शुरू करने से पहले, अपना कोई भी होमवर्क कर रहे हैं तो ये दोनों चीज हम जरूर पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चाहे वो अरबिक का होमवर्क हो, चाहे आपके स्कूल का होमवर्क हो, वो तो आपने पहले अल्लाह ताला की सेफ्टी लेना है। कभी भी शैतान नहीं चाहता है कि आप अपने क्लास में फर्स्ट रैंक से पास हो। कभी भी शैतान नहीं चाहता है कि आप अपने स्कूल में टॉपर बनो। लेकिन अल्लाह ताला चाहते हैं कि आप अपने स्कूल के टॉपर बनो,
اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے کلاس میں نا فرسٹ رینک لے کے آؤ، اس لیے اللہ تعالیٰ کی فرینڈ شپ ہم کو لینا ہے، اللہ تعالیٰ کا سپورٹ لینا ہے. اس کے لیے ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے اور پھر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مطلب ہے اللہ کے نام سے. اب اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ بہت مرسیفل ہیں، بہت زیادہ مرسیفل ہیں، بہت گریشیس ہیں، بہت زیادہ رحم کرتے ہیں ہم لوگوں کے اوپر. تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں پہلے اللہ تعالیٰ کا نام لینا ہے اور پھر بولنا ہے. اس کا مطلب بھی سمجھنا ہے ہم کو کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا مطلب کیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مطلب کیا ہے. تو اب بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مطلب ہے اللہ کے نام سے جو بہت مہربان، ہمیشہ رحم کرنے والا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کیا ہیں؟ بہت گریشیس ہیں، بہت زیادہ رحم کرتے ہیں، سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ رحم کرتے ہیں. ہم کو دیکھو آکسیجن دے رہے ہیں فری میں، ہم کو واٹر دے رہے ہیں فری میں، اللہ تعالیٰ ہم سے چارج نہیں مانگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نہ ہم سے آکسیجن دے رہے ہیں تو اس کا بھی چارج نہیں لے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ واٹر دے رہے ہیں تو اس کا بھی چارج نہیں لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اچھے اچھے ہاتھ دیے ہم کو، پیر دیے، آنکھیں دیے، بال دیے. اللہ تعالیٰ کسی بھی چیز کے چارجز نہیں مانگ رہے ہم سے. اللہ تعالیٰ کتنے مہربان ہیں، ہم کو اتنے اچھے اچھے پیارے پیارے ہم کو پیرنٹس دیے، اتنے اچھا فرینڈ سرکل دیا ہم کو. تو یہ اللہ تعالیٰ بہت پیارے ہیں، بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں. تو اس کا مطلب ہے مہربان. اور اللہ تعالیٰ کنٹینیو کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرتے ہیں ایک دن رحم کریں اور دوسرے دن نہ کریں، ایک دن اللہ تعالیٰ کائنڈ ہو دوسرے دن نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ کنٹینیو کرتے رہتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ آلویز مرسیفل ہے، موسٹ مرسیفل ہیں. اوکے. تو جب ہم اللہ کے نام سے کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں، ہم کہیں پہ ٹریولنگ کر رہے ہیں، کہیں پہ جا رہے ہیں، ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کی سیفٹی لے لینا ہے پہلے، اور اپنا کام اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کرنا ہے. اور جو چیز کو ہم اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ شروع کریں گے اس پہ یہ بلیو ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے کہ 100% ہم سکسیس پائیں گے. اگر کوئی چیز ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہی، کوئی میتھس کا کوشچن سمجھ میں نہیں آ رہا، ای وی ایس سمجھ میں نہیں آ رہا، ہم پہلے یہ پڑھ لیں گے، پھر انشاءاللہ 100% وہ سمجھ میں آئے گا، کیونکہ اللہ کے نام سے شروع کیا ہے نا ہم نے. اور کوئی چیز یاد نہیں ہو رہی، کوئی سبق یاد نہیں ہو رہا، کوئی لیسن یاد نہیں ہو رہا ہے، یہ بہت اچھے سے یاد ہوگا جب ہم پیپر کریں، جب ہم کوشچن آنسر لکھیں ایگزام میں. تو پہلے اعوذ باللہ بسم اللہ، اچھے کوشچن اچھے آنسر کر کے آئیں گے ہم انشاءاللہ. لکھ لیا آپ نے سب لوگوں نے؟ ڈن؟ یس سر. یس، ویری گڈ. آ رہے ہیں نا سب کو سمجھ میں یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم؟ یس سر. سب سے اچھا انسان، سب سے وزڈم انسان وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی سیفٹی لے لے اور اپنے کام کو اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کرے. تو ہم نے سب سے پہلے سیفٹی لینا ہے اللہ تعالیٰ کی، اور دوسرا ہمیشہ اپنے کاموں کو اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کرنا ہے. اوکے. ناؤ سورہ فاتحہ. الحمد للہ رب العالمین. اوکے، میرے ساتھ ریپیٹ کریں سب لوگ. جب میں بولا کروں نا ریپیٹ کرو تو مائک انمیوٹ کر دینا ہے، پھر اس کے بعد فوراً مائک میوٹ کر لینا ہے. الحمد للہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین. اور زور سے بولنا ہے، اچھے سے بولنا ہے. الحمد للہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین. ماشاء اللہ. اب الحمدللہ رب العالمین کا مطلب کیا ہے؟ اب اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنا ہے، کیونکہ اللہ ہی تعالیٰ سب سے بڑے ہیں. تو پہلے کیا کریں گے؟ ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں گے سب سے زیادہ. تو سب سے پہلے ہم نے کہا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین کا مطلب ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں.
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। अब अल्लाह ताला कौन है? जो रब हैं, तमाम दुनिया के, दुनिया यानी यूनिवर्स, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें, तमाम शुक्र, तमाम थैंक्स अल्लाह ताला के लिए हैं। अल्लाह ताला कौन है? जो रब हैं, जो केयर टेकर हैं, जो केयर कर रहे हैं, अल आलमीन, तमाम यूनिवर्स की, तमाम दुनिया में जितने भी लोग हैं, सबकी केयर अल्लाह ताला करते हैं। सबके रब अल्लाह ताला है। वो सांप हो, बिच्छू हो, कीड़े, इंसेक्ट हो, कीड़े हो, मकौड़े हो, कुछ भी हो, सबकी केयर, सबको खाना पीना कौन देता है? अल्लाह ताला। तो रब सबके कौन है? अल्लाह ताला, ठीक है। तो अल्लाह ताला सबसे पहले, अल्लाह कौन है? रब है। हर एक के अल्लाह ताला रब है, पहली चीज। फिर दूसरी चीज अर्रहमान रहीम। अभी हम लोगों ने पढ़ा रहमान रहीम का मतलब क्या होता है। फिर हम लिखेंगे यहाँ पे अर रहमानिर रहीम। अर्रहमानिर रहीम। अर्रहमान यानी सबसे ज्यादा रहम करने वाला, अभी ऊपर आया था वही है ये, सबसे ज्यादा रहम करने वाला। तो अल्लाह ताला से ज्यादा कोई रहम नहीं करता। और रहीम का मतलब होता है हमेशा रहम करने वाला। तो कभी अगर मैं पूछूंगा आप लोगों से व्हाट्स डिफरेंस बिटवीन रहमान एंड रहीम, तो आप लोगों ने बताना है कि रहमान का मतलब होता है हमेशा रहम और सबसे ज्यादा रहम करने वाला, और रहीम का मतलब होता है हमेशा रहम करने वाला। ओके, मेरे साथ रिपीट करो, अर्रहमानिर रहीम। Ar-Rahmanir-Rahim. फिर माइक बंद कर लेना है, माइक म्यूट कर लेना है, और जल्दी जल्दी लिखना है ताकि कोई पीछे ना रहे, सब लोग अच्छे से लिख सकें, है ना। फिर मेरे साथ रिपीट करो, मालिक यौमिद्दीन। यस, तो मालिक का मतलब होता है मालिक, किंग, बादशाह। तो अल्लाह ताला कौन है? मालिक है, ऑनर है, किंग है, बादशाह है। तो मालिक का मतलब होता है मालिक, किंग, बादशाह, ऑनर। तो अल्लाह ताला ये सारी चीजें हैं। अल्लाह किंग भी है, अल्लाह मालिक भी है, अल्लाह ऑनर भी है, सबका ऑनर अल्लाह है, सबका किंग अल्लाह है, ठीक है। तो मालिक मतलब मालिक, मालिक है। यौम का मतलब होता है दिन, जैसे हम लोग बोलते हैं यौमुल जुम्मा, जुम्मा का दिन। मालिक है। और दीन का मतलब होता है कयामत। तो मालिक है कयामत के। एक दिन अल्लाह ताला के पास में खड़े होंगे, क्या किया, तुम स्कूल जाते थे, कैसे होमवर्क करते थे, क्या क्या करते थे। अल्लाह ताला हर चीज हमसे पूछेंगे। तो वो जो उस दिन को बोलते हैं कयामत का दिन। तो मालिक यौमिद्दीन, मालिक है कयामत के दिन का। तो जिस दिन अल्लाह ताला हमसे हिसाब लेंगे, अल्लाह ताला हमसे पूछेंगे, सारी चीजें क्वेश्चन करेंगे, उस दिन को कहते हैं कयामत का दिन। तो मालिक है अल्लाह ताला कयामत के दिन का। हमारे पास कुछ भी नहीं होगा, सब कुछ अल्लाह ताला के पास में होगा। अल्लाह ताला जज होंगे उस दिन। अल्लाह ताला हमसे पूछेंगे कि तुमने नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी, तुमने अपने पेरेंट्स की बात मानी कि नहीं मानी, तुमने अपने टीचर से की बात मानी कि नहीं मानी, तुमने कैसा किया है, तुम झूठ बोलते थे क्या, अगर झूठ नहीं बोलते थे चलो जन्नत में मैं मजे करो,
تو ہم وہاں اس دن جس دن اللہ تعالیٰ حساب لیں گے، اللہ تعالیٰ اس دن جج ہوں گے، تو اس دن کو بولتے ہیں قیامت کا دن۔ اگر ہم نے اچھا کیا ہوگا پیرنٹس کے ساتھ میں، ٹیچرس کے ساتھ میں، تو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائیں گے اور ہمارا ججمنٹ کریں گے کہ ان کو جنت میں رکھو، جنت میں یہ مزے کریں گے، انجوائے کریں گے۔ تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، میرے ساتھ ریپیٹ کرو آپ لوگ، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ إياك نعبد وإياك نستعين. اب یہ اس کا میننگ لکھو، ایاک نعبد، ایاک صرف تیری ہی، صرف تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، یعنی ہم عبادت کرتے ہیں، یعنی ہم رکوع کرتے ہیں صرف آپ کے لیے، ہم نماز پڑھتے ہیں صرف آپ کے لیے، ہم روزہ رکھتے ہیں صرف آپ کے لیے، ہم صرف آپ کو خوش کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ، تو ہم صرف آپ کی عبادت کرتے ہیں، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور ہم آپ کی مدد چاہتے ہیں، ہم آپ کی ہر کام میں اپنے مدد چاہتے ہیں، ہیلپ چاہتے ہیں، کیونکہ سب سے بہترین ہیلپ کرنے والے اللہ تعالیٰ ہیں، کیونکہ سب سے پاورفل اللہ تعالیٰ ہیں۔ تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم صرف آپ کی عبادت کرتے ہیں اور آپ سے ہی ہم مدد چاہتے ہیں۔ اب اس کے بعد میں اہدنا الصراط المستقیم، میرے ساتھ ریپیٹ کرو آپ لوگ، اہدنا الصراط المستقیم۔ اهدنا الصراط المستقيم. ویری گڈ۔ اہدنا مطلب ہوتا ہے ہمیں، اہدنا مطلب ہوتا ہے ہمیں ہدایت دیجیے، ہمیں گائیڈ کیجیے، ہمیں اچھے راستے پہ چلنے کی راستے دیجیے، تو ہمیں ہدایت دیجیے اچھے راستے کی یا سیدھے راستے کی، جو سیدھا جنت کی طرف جاتا ہو، اس راستے کی ہمیں ہدایت دے دو، ہمیں گائیڈ کر دو کہ ہم سیدھے راستے پہ چلیں، برے راستے پہ نہ چلیں۔ پھر ریپیٹ کرو میرے ساتھ، صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم. انعمت عین ہے وہاں پہ، تو عین نکالنا ہے ہم کو اور زور سے بولنا ہے، یہاں پہ تو ہے موٹا پڑھیں گے، صراط الذین انعمت علیہم۔ صراط الذين أنعمت عليهم. اب صراط کا مطلب ہوتا ہے راستہ، صراط الذین ان لوگوں کا راستہ یا ان کا راستہ جن پر آپ نے انعام کیا، جن کو آپ نے اوارڈ دیے۔ اب اللہ تعالیٰ نے کن کے راستے پہ انعام کیے ہیں، کن کو اوارڈ دیے ہیں اللہ تعالیٰ نے؟ اللہ تعالیٰ نے کن کو اوارڈ دیے ہیں؟ prophets اور رضی اللہ کو۔ یس، پروفیٹس کو اللہ تعالیٰ نے اوارڈ دیے ہیں، تو ہم کو پروفٹ کا راستہ لینا ہے، پروفٹ کو آئیڈیل بنانا ہے۔ پھر میرے ساتھ بولیں، غیر المغضوب علیہم، غير المغضوب عليهم ولا الضالین۔ ولا الضالين. واپس سے ریجوائن کرنا ہے، ان کا راستہ جن پر، ان کا راستہ نہیں، جن پر آپ غصہ ہوئے، اور گمراہ لوگوں کا راستہ نہیں۔ دکھتا ہے کیمرہ آن ہے، جو اللہ کے راستے سے بھٹک گئے،